अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अच्छा आज अगेन अच्छा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किसी ने पूछा है। मुझे नाम भूल गया, काइंडली आप सुनिएगा तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। कि जैसे मैं डॉग साइकोलॉजी के ऊपर एक मैं सीरीज लेके चल रहा हूँ, तो दोस्त ने क्वेश्चन ये पूछा है भाई कि हमें ये भी बता दें कि जो डार्क साइकोलॉजी से बचना कैसे है। बड़ा अच्छा क्वेश्चन, मुझे बहुत पसंद आया। अच्छा, डार्क साइकोलॉजी से बचने के लिए ना मैं आपको तीन इंपॉर्टेंट अप्रोचेस बता देता हूँ। तीन इंपॉर्टेंट अप्रोचेस आप यूज करें, आप डार्क साइकोलॉजी से बच सकते हैं, यानी कि मैनिपुलेटर से बच सकते हैं। अच्छा, आपने ये भी जिंदगी में याद रखना है कि ये नहीं कि जैसे जमाना तरक्की कर रहा है तो जो मैनिपुलेशन है वो कम होती जा रही, लोग पढ़े लिखे होते जा रहे हैं। देखिए, एक चीज आपने याद रखनी है कि ये मैनिपुलेशन ये रोजे अजल से चलती आ रही। हाँ, इसके तरीके चेंज होते आ रहे हैं, लेकिन ये कभी रुकती नहीं है। लोग अपना डिफरेंट तरीके यूज करते हैं, जो एक तरीका कॉमन हो जाता है उसको छोड़ देते हैं, फिर एक नया तरीका आप कर लेते हैं। तो ये तो चलता रहेगा। अब आपने करना क्या है कि मैं आपको तीन इंपॉर्टेंट अप्रोचेस बता रहा हूं, उसको फॉलो कर लें। आप मैनिपुलेशन से, डार्क साइकोलॉजी से आप बिल्कुल बच सकते हैं। वो पहली अप्रोच क्या है? पहली अप्रोच ये है कि अवेयरनेस इज द की टू अवॉइड मैनिपुलेशन या डार्क साइकोलॉजी। अवेयरनेस, देखिए अवेयरनेस बेसिकली हर चीज में ही जरूरी है। अवेयरनेस का मतलब क्या है? नॉलेज होना, तालीम होना, जहलियत ना होना। देखिए, अगर आप इस दुनिया में, अच्छा हमारे कुछ लोग ना पढ़ाई लिखाई को सिर्फ यही पढ़ाई लिखाई समझते हैं कि जी आपने एमएससी केमिस्ट्री कर लिया, फिजिक्स कर लिया, बायो पढ़ ली, या आपने पीएचडी भी कर लिया। देखिए, ये तालीम नहीं है, ये एक नॉलेज है जो आपको रोजी के लिए आप इसको सीखते हैं कि स्किल है। तालीम का मतलब सिंपल ये होता है कि आप अपने बारे में कितना जानते हैं और इस दुनिया में आप रहने के लिए आपको क्या करना है। यानी कि मैं समझता हूँ कि जो एजुकेशन है ना, वो नॉलेज से आगे है, अगली क्लास है, जिसे मैं इसको ना क्वालिफिकेशन, क्वालिफिकेशन डजंट मीन एन एजुकेशन। अक्सर मैं ये भी कहता हूँ कि देयर आर अनएजुकेटेड क्वालिफाइड पीपल, या मैं ये भी कह देता हूं कि अनएजुकेटेड पीएचडीज। अब होता ही है कि पीएचडी एक आप एरिया में करते हैं, एक सब्जेक्ट में करते हैं, दैट डजंट मीन यू आर एज ए होल एजुकेटेड टू लिव इन दिस सोसाइटी। तो भाई, अवेयरनेस का मतलब क्या है कि जिस चीज की ऑब्वियसली आपको अवेयरनेस होगी उससे आप बचेंगे, आपको फायदा होगा। अब हमारे यहाँ लोग जो है ना, समटाइम, मैं पिछले दिन एक कमेंट पढ़ रहा था कि भाई आप डार्क साइकोलॉजी के ऊपर बता रहे हैं, कोई अच्छी बात ही बता दें भाई। तो भाई मैं आपको यही बता रहा हूँ कि डार्क साइकोलॉजी से बचना कैसे, आपने मैनिपुलेटर से बचना कैसे है, यही तो अच्छी बात है। तो मैं उसको किस डायरेक्शन से आपको सिखा रहा हूँ, ठीक है। तो अवेयरनेस, देखें अवेयरनेस किसी बुरी चीज का भी होना फायदा है। देखें, जब तक आपको बुरी चीज का पता नहीं होगा, मुझे बताएं आप अच्छी चीज से कैसे कंपेयर करेंगे? आपको क्या पता चलेगा कि अच्छा अच्छी चीज क्या है? यानी कि आपको इनकेस बुरे दोस्त का नहीं पता, तो आप तो अच्छे दोस्त की इज्जत ही नहीं करेंगे। आपको क्या पता अच्छा दोस्त क्या होता है? किसी भी चीज को जानना को बुराई नहीं है, आपको फायदा होगा। देखिए, अगर आपको अवेयरनेस होगी कि लोग मैनिपुलेट कैसे करते हैं या क्या क्या तरीके होते हैं, ऑब्वियसली आप बचे रहेंगे, आप लोगों की बातों में नहीं आएंगे। इसीलिए जितना आपका एक्सपीरियंस ज्यादा होता जाता है, आप बचे रहते हैं, आप बचते हैं। अगर आप किसी एरिया में एक एक बिल्कुल नए नए हैं, तो आपके साथ धोखा हो सकता है। इसीलिए अवेयरनेस, जानना इंतहाई जरूरी है, जानकारी रखना। देखिए, जानकारी इसलिए हदीस कुरान में यही कहा गया कि भाई इल्म हासिल करो, इल्म आपके ऊपर फर्ज है, ठीक है। इसके ऊपर कोई छूट नहीं है। जैसे नमाज फर्ज है, ऐसे इल्म हासिल, ये इल्म बेसिकली ये है कि अंडरस्टैंड करना, अपने आप को अंडरस्टैंड करें, सोसाइटी में कैसे रहना, ठीक है। तो इट्स, ये भी एक इल्म है कि आपने ये चीजें सीखनी है। तो अवेयरनेस जो है वो किसी भी चीज की बिल्कुल बिल्कुल बुरी नहीं। तो नंबर वन,
آپ کو جس سوسائٹی میں آپ رہتے ہیں آپ کو جانکاری ہونی چاہیے کہ سوسائٹی کے لوگ کیسے ہیں، کیا کرتے ہیں، اچھے ہیں، برے ہیں، کیا برائی ہے. تو یہ جاننا بھی ضروری. سوشیولوجی پڑھنا، سائیکالوجی پڑھنا، کلچر پڑھنا، یہ بہت امپورٹنٹ چیزیں ہیں. سائنسز سے یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. ہمارے بہت سے لوگ سائنسز میں اتنا آگے چلے جاتے ہیں کہ ان کو سوسائٹی میں رہنا نہیں آتا. ٹھیک ہے. تو سوشل سائنسز بھی بہت امپورٹنٹ چیز ہے. تو یہ پہلی بات ہے کہ اویئرنیس کا ہونا بہت ضروری ہے. دوسری بات ہے کہ آپ کے اندر دیکھیں اللہ تعالیٰ نے انسان کو سب سے انٹیلیجنٹ اینیمل بنایا. آپ اس دماغ کو یوز کریں. آپ میں کریٹیکل تھنکنگ ہونی چاہیے. دیکھیں میں اکثر اس چیز کے اوپر فوکس کرتا ہوں کہ ہمارے کلچر کے اندر کریٹیکل تھنکنگ کا بڑا فقدان ہے. بہت کم ہے کریٹیکل تھنکنگ ہمارے لوگوں میں. کیوں؟ وجہ کیا؟ ہمارا شاید سکولنگ سسٹم ہی ایسا ہے. لیکن ہم سکولوں میں کریٹیکل تھنکنگ نہیں سکھاتے. ہم سیدھی بات رٹا لگواتے ہیں. لائک ایسے کہ پاکستان کے صوبے کتنے ہیں. ٹھیک ہے. یہ کریٹیکل تھنکنگ نہیں ہے بھائی. اس کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہے. سپوز اگر مجھے یہ نہیں پتا کہ پاکستان کے صوبے کتنے ہیں، ٹھیک ہے، تو شاید اس سے اتنا فرق نہیں پڑے گا. ٹھیک ہے. لیکن ہمیں کریٹیکلی ایویلویٹ کرنا چیزوں کو اس طرح نہیں سکھایا جاتا. کوئی سیلیبریٹی کب پیدا ہوا تھا، کب اس کی ڈیتھ ہوئی تھی، ٹھیک ہے، کس پروونس کا کیپٹل کون سا ہے. ٹھیک ہے. یہ ایک میموری ہے. یہ اس کا نالج ایجوکیشن کے ساتھ اتنا تعلق نہیں. یہ جسٹ میموری اور نالج ہے. تو اگر آپ کے اندر کریٹیکل تھنکنگ ہوگی نا، تو جو آپ کو مینیپولیٹ کر رہا ہوگا آپ تھوڑا سا دماغ کو یوز کریں گے. یار یہ کیوں کر رہا ہے؟ فرض کریں کوئی ٹیکنیک وہ یوز کر رہا ہے کہ آپ کے ساتھ بہت اچھا بن رہا ہے شروع میں. کیا آپ کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ اچھا کیوں بن رہا ہے؟ آپ نے کبھی اس کو سوچا؟ آپ اس کو ایویلویٹ کیا کہ دیکھیں کسی چیز کو اچھی طرح پرسیو کرنا، اس کو اینالائز کرنا، اس کو ایویلویٹ کرنا، اس کا آؤٹ کم نکالنا کہ بھائی اگر فرض کریں یہ میرے ساتھ اچھا کر رہا ہے تو میرے سے کیا ایکسپیکٹ کرے گا. کبھی آپ ہلکا سا سوچیں تو صحیح. ہو سکتا ہے جب آپ اتنا سوچیں گے تو آپ اس سے شروع میں بچ جائیں. تو اسی لیے بھائی کریٹیکل تھنکنگ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. تیسری اپروچ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ اگر آپ نے اس سوسائٹی میں رہنا ہے تو جتنے آپ سوشل ہو جائیں نا آپ کے لیے اتنا فائدہ. دیکھیں اس کانسیپٹ کو میں آپ کو ایک تھیوری بتاتا ہوں. ایک سائیکالوجسٹ ہیں، ابھی ریسنٹ ان کی ڈیتھ ہوئی ہے، جسے ایلبرٹ بینڈورا کہتے ہیں. وہ کہتا ہے کہ آپ کی جتنی بھی لرننگ ہے، یعنی کہ ایجوکیشن، آپ کی جتنی بھی ایجوکیشن آپ لیتے ہیں اس کی 70% ایجوکیشن سوشلائزیشن سے ہوتی ہے. آپ یعنی کہ سوشلائز کرتے ہیں، لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں تو آپ کو تعلیم آتی ہے. ٹھیک ہے نا. یونیورسٹی سے، کالجز سے تعلیم نہیں ملتی، آپ کو ایک سکل سیٹ ملتا ہے جس سے آپ روزی کماتے ہیں. جو تعلیم ہے وہ آپ کو سوشل تعلیم کیا ہے؟ کھانا کھاتے ہوئے کیسے بیٹھنا ہے. ٹھیک ہے. جب آپ لوگوں سے ملیں ان سے ملنا کیسے ہے، ان کے ساتھ بیہیو کیسے کرنا ہے. ٹھیک ہے. یہ ایجوکیشن ہے. تو جب آپ سوشلائز ہوتے ہیں، زیادہ لوگوں سے ملنا جلنا آپ کا رہتا ہے، آپ کو پتہ چلتا رہتا ہے لوگ مینیپولیٹ کیسے کرتے ہیں، لوگ اچھا کیسے کرتے ہیں. تو ڈفرینٹ چیزیں آپ تب سیکھتے ہیں وین یو سوشلائز. اور یہ آپ بات یاد رکھ لیں کہ اگر آپ سوشلائز کم کرتے ہیں تو آپ کے ساتھ دھوکے بھی زیادہ ہو سکتے ہیں. اور بھی بہت سے پرابلم ضرور ہو سکتے ہیں لیکن دھوکے بھی آپ کے ساتھ زیادہ، آپ مینیپولیٹ ایزیلی ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. دیکھیں اکثر میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں. دیکھیں کتنے لوگوں کو میسج آتا ہے، کتنے لوگوں کو میسج آتا ہے کہ بھائی فرض کرے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے آپ کا 50,000 روپیہ نکلا ہے تو آپ 2,000 روپیہ پہلے ٹیکس دے دیں پھر باقی آپ لے لیں. اب دھوکہ اسی کے ساتھ ہوتا ہے جو کسی کے ساتھ ڈسکس نہیں کرتا. کیوں؟ اس کی سوشلائزیشن ہی نہیں، وہ کسی کے ساتھ ڈسکس ہی نہیں کرتا. وہ بھائی اگر کتنے مجھے بتائیں کہ کتنے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں کہ یہ جیتو پاکستان سے آپ کو ایک میسج آتا ہے کہ جی آپ کا 2 تولے سونا نکلا ہے تو آ کے لے جائیں. کبھی آپ نے سوچا کہ میں تو بھائی وہاں پہ گیا ہی نہیں تھا. میں نے کوئی فون کال بھی نہیں کی. میں نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اپلائی نہیں کیا. سٹل میں آپ کو بتاؤں کہ بہت سے لوگوں کے ساتھ یہ ہو چکا ہے. اور زیادہ تر ان لوگوں کے ساتھ ہو چکا ہے کہ جو اکیلے رہتے ہیں. ایون فون آیا یار کسی کو بتانا نہیں، ایسے کسی کو نظر لگ جائے گی، کسی کو کیا بتانا.
ओ भाई किसी से डिस्कस भी कर लो, हो सकता है आपका फायदा होगा जो कोई आपको रोक ले। हाँ अगेन मैं आपको बता रहा हूँ कि आप मेरी वीडियो देख रहे हैं ना, ये भी एक सोशलाइजेशन है। आज के बाद आपको इस तरह का कोई मैसेज भी आता था, आप जरूर रुकेंगे कि नहीं यार ये फ्रॉड हो सकता है, क्योंकि मैं तो गया ही नहीं था वहां। तो भाई ये 3 अप्रोचेस मैं आपको बता रहा हूँ। अवेयरनेस का होना, और क्रिटिकल माइंडसेट को डेवलप करें। क्रिटिकल माइंडसेट डेवलप करना बहुत जरूरी है, और क्रिटिकल माइंडसेट भी सोशलाइजेशन से होता है। और तीसरी चीज इटसेल्फ सोशलाइजेशन। इन 3 चीजों के ऊपर आप काम करें, और मैनिपुलेशन, ना सिर्फ मैनिपुलेशन से बचेंगे बल्कि आपको और बहुत से फायदे होने वाले। वो मैं दूसरी वीडियोस में बता चुका हूँ, अलहदा सोशलाइजेशन का क्या फायदा है। देखिए मैं अक्सर ये कहता हूँ, मैं स्पेशली बच्चों के लिए, पेरेंट्स को कह रहा हूँ ये, कि अगर आपके बच्चे सोशलाइज नहीं करते तो ये एक रेड फ्लैग है, मैं आपको बता रहा हूँ। आप बच्चों को सोशलाइज होने दें। ठीक है, सोशलाइजेशन से क्या होता है, मैनिपुलेशन के अलावा बता रहा हूँ, पेशेंस डेवलप होता है, एक दूसरे के साथ आपको बातें बर्दाश्त करनी होती, सीखते हैं आप, सीखते हैं। और सम टाइम जो लोग सोशलाइजेशन करते हैं ना, इसको हम सोशल जीनियस भी कहते हैं। इफ यू आर नॉट सोशल, आपकी जो जीनियसनेस है या इंटेलिजेंस है वो बहुत कम हो जाती है। तो इन 3 चीजों पे फोकस करके आप डार्क साइकोलॉजी से और मैनिपुलेटर से बच सकते हैं। Still, if you have any question, please write me in the comment section and definitely I will answer. Thank you.